जश्न ईद उल मिलादुन्नबी पर तोपों की सलामी से दिन का आगाज। सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की गूंज। मुल्क भर में जश्न मिलादुन्नबी मजहबी अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। हर तरफ दूदो सलाम की सदाएं। गलियां, मोहल्ले, बाजार रंग बिरंगी झंडियों, नालैन पाक से मुज़य्यन सब्ज परचमों और दीगर आराइशी अशिया से सज गए। शाहराहों और चौराहों पर खूबसूरत बरकी कुमकुमे नस्ब। मसाजिद में मुहफ़िल का इनेकाद। शहर शहर नज़्र नयाज का सिलसिला जारी। मुल्क भर में आज आम तातील। जश्न मिलादुन्नबी की मुनासबत से जुलूस निकाले जाएंगे। दिन के आगाज आमद मुस्तफ़ा मरहबा मरहबा, रहमत आलम की वलादत बासादत की याद ताज़ा करने का दिन। मुक़द्दस दिन की मुनासबत से शहरों को सजा दिया गया। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, कोयटा, सरगोदा, गुजरांवाला, फैसलाबाद समेत शहर शहर अहम सरकारी और निजी इमारतों पर चरागा। लाहौर में मॉल रोड, केनाल रोड समेत अहम शाहरों पर नस्ब दिलकश मॉडल्स शहरियों की तवज्जो का मरकज। सहवन शरीफ में हजरत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार की तज़ीनो आराइश दीदनी। डिस्ट्रिक्ट बार कसूर की जश्न मिलादुन्नबी की रैली फिजा आमद मुस्तफ़ा मरहबा मरहबा के नारों से महक उठी। नौशहरा वर्का में मुआफ़ले मेलाद का इनेकाद। आज इस्लामाबाद में कौमी सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस होगी। उलमाए मशाइख हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर रोशनी डालेंगे। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ईद मिलादुन्नबी की रौनकें। आकाए दो जहां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम से सारी दुनिया की फिजाएं मुअत्तर। जनूबी अफ्रीका के दारुल हुकूमत के इलाके लोजाम में ईद मिलादुन्नबी की मुनासबत से जुलूस का इनेकाद। पाकिस्तानियों समेत मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले अहले ईमान की बड़ी तादाद में शिरकत। शुरका का आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का बेमिसाल अंदाज। सोमालिया के दारुल हुकूमत मोगोदेशो में ईद मिलादुन्नबी की मुनासबत से अज़ीमुश्शान तक़रीबात। शहर की सड़कों पर दुरूदो सलाम, नातिया कलाम और मजहबी नारों की सदाएं। 1,500 से ज़ायद ऊँट ज़िबा करके गोश्त मुस्तहकीन में तकसीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत आलमे इंसानियत के लिए रोशन दूर के आगाज का बाइस बनी। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का पूरी कौम और आलमे इस्लाम को ईद मिलादुन्नबी पर मुबारकबाद का पैगाम कहा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को ईमान, हिदायत, अदल, रहमत और अखलाक हुस्ना का कामिल रास्ता अता फरमाया। जुल्म का तदारुक और अदल इंसाफ की लाजवाल मिसाल कायम की। शहबाज शरीफ ने कहा, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान, इल्म, अखलाक और अदल पर मुश्तमिल मुकम्मल साबिता हयात अता किया। सीरतुल नबी नस्ल नौ के किरदार साजी के लिए मशअले राह है। नौजवानों की तरबियत में अमेरिका और ईरान का नई जंगबंदी पर इत्तफाक। रूसी मीडिया ने दावा किया सीज फायर में आबने हुर्मत से आज़ादाना नेविगेशन भी शामिल। सरकारी तौर पर जंगबंदी का ऐलान चंद रोज में मुतवक्के है। मुज़ाकरात और तकनीकी मीटिंग्स उसके बाद होंगी। जून के वस्त में दोनों फरीकैन ने इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए थे, जिसकी बुनियाद पर अमन मुआहिदा तय पाया जाना था, मगर 1 माह से भी कम अरसे में कशीदगी जारी रही। फिलहाल अमेरिका की जानिब से ईरान पर मजीद हमलों की तवक्को नहीं। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने इत्तेहादियों को बता दिया। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो ने मुतादिद मुल्कों के वज़ीर ख़ारिजा को बताया कि ईरान पर मजीद हमलों की तवक्को नहीं। अमेरिका ईरान पर हमलों को पाबंदियों में मुंतकिल कर रहा है। तवज्जो दबाव डालने के दीगर ज़राए पर मरकूज है, जिनमें इस हफ्ते ऐलान की गई पाबंदियों की मुहिम शामिल है। अमरीकी सदर का अपने हुर्मत से तमाम समंदरी बारूदी सुरंगें हटाने का दावा। ट्रंप कहते हैं अमरीका बहरिया ने इत्तला दी कि अपने हुर्मत में तमाम बारूदी सुरंगें हटा दी गई। ईरान को आगाह कर दिया, नई बारूदी सुरंगें बिछाने वाले जहाज या कश्ती को निशाना बनाएंगे। ईरान जंग में साथ न देने पर ट्रंप जनूबी कोरिया से नाराज। अमरीकी सदर ने जनूबी कोरिया के साथ जंगी मशकों को पैसे का ज़िया करार दे दिया। अमरीकी वजीर जंग पीट हेगसेट की ईरान के खिलाफ फिर फौजी ताकत के इस्तेमाल की धमकी। कहा, वाशिंगटन मुआशी इक़दामात के साथ जरूरत पड़ने पर फौजी कार्रवाई का रास्ता भी खुला रखेगा। ईरान का कशीदगी के हल के लिए इलाकाई ताउन पर जोर। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची के मुताबिक पाकिस्तान और ओमान के हुकाम के साथ होने वाली बातचीत में
موجودہ کشیدگی کے حل کے لیے علاقائی مسائل کے حل پر خصوصی توجہ دی گئی۔ ایران خطے میں امن و استحکام کے لیے ہمسایہ ممالک کے ساتھ سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ آبنۂ ہرمز کے ذریعے نئی بحری کوریڈور، مشترکہ بارودی سرنگوں کی صفائی اور آبی گزرگاہ کے مستقبل کے انتظام کا فریم ورک اس علاقائی تعاون کی ایک مثال ہے۔ ایران نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دورہ ایران کو نتیجہ خیز اور سود مند قرار دے دیا۔ ایرانی صدارتی دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ایران کا دورہ انتہائی نتیجہ خیز رہا۔ فیلڈ مارشل کے دورے میں قابل قدر سفارتی کامیابیاں حاصل ہوئیں۔ دورے کے نتائج جلد ہی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ دورہ ایران کے دوران فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ایرانی صدر مسعود پزشکیان، رہبر اعلیٰ کے نمائندے محسن رضائی، اسپیکر باقر کالیباف، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور وزیر داخلہ سکندر مومنی سے ملاقاتیں۔ کشیدگی میں مزید اضافے کی روک تھام، آبنۂ ہرمز کو دوبارہ کھولنے اور تنازع کے جلد خاتمے کے اقدامات پر جامع تبادلہ خیال۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی اور نورین نیازی کی ملاقاتیں۔ نورین نیازی اور بانی کی ملاقات 40 منٹ تک جیل کانفرنس روم میں جاری رہی۔ نورین نیازی بغیر گفتگو کیے واپس روانہ ہو گئیں۔ فیکٹری ناکہ سے کارکنان بھی واپس روانہ۔ نورین نیازی نے 7 روز میں بھائی سے دوسری ملاقات کی۔ بانی پی ٹی آئی کا شفا ہاسپٹل میں علاج نہ کروانے کے خلاف توہین عدالت کی درخواست 16 ستمبر کو سماعت کے لیے مقرر۔ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ نے فریقین کو الزامات کی فہرست نہ بھجوانے کا اعتراض لگایا تھا۔ پی ٹی آئی نے اعتراض دور کر کے دوبارہ درخواست دائر کر دی۔ سینیٹر علی ظفر نے سینیٹ اجلاس میں کہا، سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کی گئی، عدالتی احکامات ہی تبدیل کر دیے گئے۔ پیمز ہاسپٹل میں دل کا چیک اپ کرنے والی مشین ہی دستیاب نہیں تھی۔ حکومت کو کہتا ہوں، آپ عدالت نہ بنے۔ آپ کی بانی پی ٹی آئی سے مخالفت ہے یا ان کی سیاست سے؟ حکومت بانی پی ٹی آئی کی صحت پر سیاست نہ کرے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل کے چیئرمین شہزادہ منصور بن محمد ال سعود کی ملاقات۔ اعلیٰ سطح کا سعودی کاروباری وفد بھی ہمراہ تھا۔ وزیر اعظم کا شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان کے لیے خواہشات کا اظہار۔ شہباز شریف نے کہا، شہزادہ محمد بن سلمان کے ویژن کے مطابق اقتصادی تعلقات کو باہمی مفاد پر مبنی اسٹریٹجک اقتصادی شراکت داری میں تبدیل کرنے کے خواہاں ہیں۔ شہزادہ منصور بن محمد ال سعود نے زراعت، بندرگاہوں، شاہراہوں، ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ، ریل اسٹیٹ، توانائی، بجلی کی تقسیم اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافہ کر دیا۔ پیٹرول 1 روپے 12 پیسے، ڈیزل 1 روپیہ 11 پیسے لیٹر مزید مہنگا۔ اوگرا نے پیٹرول کی قیمت 343 روپے 10 پیسے فی لیٹر مقرر کی۔ ڈیزل کا 1 لیٹر 371 روپے 80 پیسے کا ہو گیا۔ اطلاق 26 اور 27 اگست کے لیے ہوگا۔ پیٹرولیم نیوی کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا 11ویں روز میں داخل۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی نیوز کانفرنس، کہا 13 ربیع الاول کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان کروں گا۔ حکومت پیٹرولیم لیوی ختم کر کے عوام کو ریلیف دے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے چین کے صوبے سنگیونگ کے پارٹی سیکریٹری ٹن شوجونگ کے وفد کے ہمراہ ملاقات۔ پنجاب اور چین کے درمیان وفود کے تبادلے اور عوامی سطح پر تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر زور۔ زراعت، آبپاشی اور لائف سٹاک سمیت مختلف شعبوں میں شراکت داری کو فروغ دینے پر اتفاق۔ ایگریکلچر، ایریگیشن، میکنائزیشن اور لائف سٹاک کے شعبوں میں تعاون کے امکانات پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ اور مچھی پہنچنے پر چین کے اعلیٰ عہدیداروں اور سفارتی حکام نے مریم نواز کا پرجوش خیر مقدم کیا۔ نون لیگ کے طارق فاروق آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے 16ویں اسپیکر منتخب۔ طارق فاروق نے 32 ووٹ حاصل کیے۔ احمد رضا قادری بھی 32 ووٹ لے کر ڈپٹی اسپیکر قانون ساز اسمبلی منتخب۔ اسپیکر لطیف اکبر نے نومنتخب اسپیکر طارق فاروق سے عہدے کا حلف لیا۔ طارق فاروق قائم مقام صدر آزاد کشمیر کے عہدے کی ذمہ داریاں بھی سنبھالیں گے۔